नाज़रीन, बोनीर ऑपरेशन के बाद एसएसजी कमांडोज की बटालियन पेवेंडास को स्वात की सरजमीन पर जाने का हुक्म मिला। स्वात में मौजूद प्योचार गांव की बहुत ज्यादा अहमियत थी। उस अहमियत की वजह यह थी क्योंकि पिछले कुछ अरसे में दहशतगर्दों ने इसे एक इंतहाई मजबूत दिफाई दहशतगर्दी का गढ़ बना रखा था। वहां पर दहशतगर्दों के मजबूत ट्रेनिंग कैंप्स मौजूद थे। जीओसी एसएसजी मेजर जनरल हारून असलम ने कमांडिंग ऑफिसर लेफ्टिनेंट कर्नल इरफान जफर को इस ऑपरेशन की जिम्मेदारी सौंपी। नाज़रीन, 15 मई 2009 की शाम इस अहम मिशन के लिए कमांडोज की टीमें तश्कील दे दी गईं। पेवेंडास बटालियन की इब्राहिम कंपनी से एक टीम की क़यादत कैप्टन बिलाल जफर कर रहे थे, जबकि दूसरी टीम को नायब सूबेदार साबिर कमांड कर रहे थे। नाज़रीन, इसी बटालियन की हमजा कंपनी से एक टीम को सूबेदार दाऊद और जिक्रिया कंपनी की 2 टीमों की क़यादत बिलतरतीब कैप्टन तुफैल भट्ट और नायब सूबेदार आरिफ कर रहे थे। ये पूरी फोर्स 50 ऑपरेटर्स पर मुश्तमिल थी, जो मजमूई तौर पर मेजर सरदार की अंडर कमांड थे। 16 मई सुबह 4 बजे जब ये टीमें मिशन पर रवाना हो रही थीं, तो एसएसजी कमांडोज के चेहरे पर एक पुरसकून अज़्म था। कमांडोज के उस सरजमीन पर लैंडिंग करते ही दहशतगर्दों ने फायरिंग से उनका इस्तकबाल किया और तवक्को भी यही की जा रही थी। कमांडोज इंतहाई तेजी से हेली से नीचे उतरे और अपनी पोजीशन संभाल ली और मौसर तरीन कार्रवाई पर दहशतगर्दों के भारी हथियारों को खामोश करवा दिया। लेकिन दहशतगर्दों के स्नाइपर्स अहम चोटियों पर मौजूद थे और वो पाक फौज के कमांडोज पर हमला करते रहे। बिलाखिर शाम तक कमांडोज अपनी पोजीशनें मजबूत करने में कामयाब हो गए। इसी दौरान जीओसी एसएसजी मेजर जनरल हारून असलम भी वहां पहुंच गए और पेवेंडा बटालियन के दस्तों की हौसला अफजाई करते हुए कहा, मैं उम्मीद करता हूं कि आप उस फख्र और उम्मीदों को जहन में रखेंगे जिसके साथ एसएसजी के कमांडोज को इस मिशन को सरअंजाम देने के लिए कहा गया है। लिहाजा आपको इस बात को यकीनी बनाना होगा कि आप इस काम को हर कीमत पर अंजाम देंगे और एसएसजी को मुल्क और पाकिस्तान आर्मी का फख्र बनाएंगे। नाज़रीन, उस वक्त टारगेट सामने था और दुश्मन के स्नाइपर्स अपनी पोजीशनें ले चुके थे और मतवक्को हमले के लिए तैयार थे। स्टाफ ऑफिसर मेजर आसिफ ने इलाके और दुश्मन की पोजीशन के बारे में एसएसजी कमांडोज को ब्रीफिंग दी। रात के वक्त मेजर सरदार की कमान में 50 ऑपरेटर ने फैसला कुन कार्रवाई करने के लिए दुश्मन की पोजीशनों की जानिब राह ली। पहाड़ी इलाका होने की वजह से दुश्मन के ठिकानों तक पहुंचने वाला रास्ता कुदरती रुकावटों से भरपूर था। 8 घंटे के पुरखतर सफर के बाद पाकिस्तान का फख्र ये कमांडो सुबह 5 बजे अपने हदफ पर पहुंच गए। सूरज की पहली किरण निकलने के साथ ही सिपाही रफाकत वो पहला कमांडो था जिसने गजनोसर पर पहला कदम रखा। मेजर सरदार ने फोर्सेस को डिप्लॉय किया और कैप्टन बिलाल को इन ऊंची चोटियों में से एक को महफूज बनाने का हुक्म दिया। जब कैप्टन बिलाल अपनी टीम के साथ चोटी की जानिब बढ़ रहे थे तो दुश्मन ने एक हैवी फायर खोल दिया। कैप्टन बिलाल और उनके जवानों ने जवाबी फायर शुरू कर दिया और इस दौरान कैप्टन बिलाल कमांडिंग ऑफिसर को भी साथ साथ अपडेट्स देते रहे और सूरत हाल को बेहतर बनाते हुए पेशकदमी जारी रखी। कैप्टन बिलाल उस चोटी पर कब्जा करने के लिए इंतहाई पुरअज़्म थे। उनकी टीम अपने हदफ से कुछ दूर ही थी कि एक आरपीजी राउंड ने कैप्टन बिलाल को निशाना बनाया और यूं कौम का ये बहादुर बेटा शहादत के आला मर्तबे पर फायज हो गया। कैप्टन बिलाल हमेशा कहा करते थे कि गोली मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती और ऐसा ही हुआ। कैप्टन बिलाल की शहादत के बाद कैप्टन जखील भट्ट ने इस टीम की कमांड संभाल ली। सोल्जर मोहम्मद मारूफ और साजिद उस हमले में जख्मी हो गए थे। पूरा दिन दहशतगर्दों के साथ फायरिंग का तबादला होता रहा। भूख और थकावट के बावजूद पूरी यूनिट इंतहाई मुस्तैदी के साथ दहशतगर्दों को निशाना बना रही थी और जोश इतना ज्यादा था कि इस मिशन को मुकम्मल करने के लिए अपनी जानें कुर्बान करने के लिए हर कमांडो तैयार था। नायक शेर नवाज और सिपाही जुल्फिकार क्रॉलिंग करते हुए और ऑब्स्टिकल्स का फायदा उठाते हुए दुश्मन के महफूज बंकरों के नजदीक जा पहुंचे और ग्रेनेडों से तबाहकुन हमला कर दिया और यूं शरपसंदों को उस हमले में भारी नुकसान उठाना पड़ा। उसके बाद जीओसी मेजर जनरल हारून ने अपने जवानों का मजीद हौसला बढ़ाया और पैगाम दिया कि गजनोसर की इस आखिरी चोटी को आज शाम तक कैप्चर कर लिया जाए। मेजर सरदार ने ऑपरेशन की मंसूबा बंदी की और कैप्टन आमिर की कमांड में फायर बेस से हैवी अटरली फायर करने का मुतालबा किया। नाज़रीन, हैवी फायर के बाद दहशतगर्द अपनी कमीन गाहों से निकलकर फरार होना शुरू हो गए। नाज़रीन, उस वक्त उस चोटी पर 70 से 80 दहशतगर्द मौजूद थे
اور جیسے ہی کیپٹن طفیل بٹ کی ٹیم اس چوٹی کے نزدیک پہنچی، دہشت گردوں نے دوبارہ تباہ کن حملے کا آغاز کر دیا۔ دوسری جانب سے حالیہ شہادت پانے والے کیپٹن بلال کی ٹیم نے بھی دہشت گردوں پر شدید فائر کھول دیا۔ اسی اثناء میں ایک گولی سپاہی ذوالفقار کے سینے کے پار ہو گئی۔ اسی دوران سپاہی امجد اور لانس نائک گلزار بھی زخمی ہو چکے تھے، لیکن دہشت گرد اس اٹیک کا مقابلہ نہ کر سکے اور تمام کے تمام مارے گئے۔ پاکستان آرمی کی SSG یونٹ کے جوانوں نے غزنو سر کی چوٹی پر نماز عشاء ادا کی اور کامیابی سے قوم کی توقعات پر پورا اترے۔ ناظرین، اس چوٹی پر قبضہ کرنا انتہائی مشکل تھا، لیکن اس قبضے کو برقرار رکھنا قبضہ کرنے سے زیادہ مشکل ثابت ہوا، کیونکہ یہ علاقہ بہت بڑا تھا اور وہاں پر پاک فوج کے صرف چند ٹروپس ہی دستیاب تھے۔ تاہم ہائیلی موٹیویٹڈ ٹروپس کے لیے یہ رکاوٹ بھی ختم ہو گئی۔ ناظرین، اسی چوٹی کی ڈھلان پر تالگر کے نام سے ایک گاؤں موجود ہے، چونکہ اس گاؤں سے چوٹی کی طرف ایسا ایسا ڈھلوان آتی تھی، لہٰذا یہ محسوس کیا گیا کہ یہاں سے کاؤنٹر اٹیک آ سکتا ہے۔ لہٰذا اس جانب میجر عظیم اور نائب صوبیدار داؤد کی ٹیمیں کھڑی کر دی گئیں اور ان کا ٹاسک یہ تھا کہ گاؤں کی طرف سے ہونے والی کسی بھی حرکت کی نگرانی کی جائے اور کسی بھی حملے کو ہر صورت میں پسپا کرنا ہے۔ ناظرین، اس طرح مشکل ترین حالات اور روزانہ بارش اور کبھی کبھی سنو فالنگ کے باوجود سخت سردی کو برداشت کرتے ہوئے وطن کے یہ بیٹے پیوچار کے اس علاقے کی حفاظت کرتے رہے۔ ناظرین، پیوچار گاؤں کے ساتھ ایک پانی کی ندی تھی اور ایک دن میں ایک ٹیم ہی پانی لینے جایا کرتی تھی اور یہ پانی دوسرے دن تک استعمال کیا جاتا تھا۔ کمانڈوز کو پیوچار گاؤں میں سرچ آپریشن کے احکامات موصول ہوئے۔ پہلے دن اسپیشل آپریشن سکول کے کمانڈنٹ کرنل ساجد کے انڈر کمانڈ تالگر گاؤں کا سرچ آپریشن کیا گیا۔ اس آپریشن میں یدرم بٹالین کی 2 اور ٹیموں نے بھی حصہ لیا۔ پونڈاس کی کمان میجر عظیم کر رہے تھے، ان کے ساتھ کیپٹن طفیل اور نائب صوبیدار داؤد بھی اپنی ٹیموں کے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین، اس 2 دن کے سرچ آپریشن میں پہلے ہی دن بھاری تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود پاک فوج کے ہاتھ لگا۔ بڑی تعداد میں اسلحہ، گولہ بارود، دھماکہ خیز مواد اور خود کش جیکٹیں پاک فوج کے ہاتھ لگی اور اسی آپریشن کے دوران پاک فوج کے کمانڈوز نے ایک کیمیکل لیبارٹری بھی پکڑی اور دوسرے دن دہشت گردوں کی کھودی ہوئی سرنگوں کو اور ان کے مکانات کو دھماکوں سے اڑا دیا گیا۔ ناظرین، اس طرح دہشت گردوں کے گڑھ پیوچار کو پاک فوج کے کیپٹن بلال نے اپنی شہادت دے کر ہمیشہ کے لیے دہشت گردوں سے آزاد کروا لیا۔ ناظرین، یہ تو ایک آپریشن پیوچار ہے، نہ جانے کتنے آپریشن پیوچار کیے گئے اور پاکستان کی مسلح افواج کے 10,000 کے قریب آفیسر اور جوانوں نے جام شہادت نوش کر کے دہشت گردی کے ناسور کو پاکستان سے نکال باہر کیا۔ وہ علاقے جو کبھی پاکستان میں ہونے کے باوجود علاقہ غیر کہلائے جاتے تھے، آج وہاں پر حکومتی رٹ قائم ہو چکی ہے اور بلا شبہ یہ پاکستان آرمی کے ان شہداء کی بدولت ہیں جنہوں نے اپنی جانیں اس عظیم مشن پر قربان کی۔ ناظرین، وہ علاقہ جہاں پر لوگوں کی ہر سانس خوف کے ساتھ نکلتی تھی، آج وہاں پر پاک فوج کی انتھک محنتوں کی وجہ سے نہ صرف ترقی کے راستے کھل چکے ہیں، بلکہ وہاں پر اتنی سہولیات فراہم کر دی گئی ہیں کہ مقامی لوگ پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگاتے نظر آتے ہیں۔ ناظرین، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا اور پاک فوج زندہ باد کا نعرہ کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیجیے۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔